एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ कि बेसिकली मेल सर्वर का आपको आइडिया होगा, मेल सर्वर किस लिए होता है, मेलिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना, ठीक है। आपने देखा होगा हॉटमेल पे याहू पे जाके ईमेल चेक करते हैं, तो बेसिकली याहू का जो सर्वर है या हॉटमेल का जो सर्वर है वो बेसिकली एक्ट कर रहा होता है, ऐसा एक्ट क्या कर रहा होता है, रियलिटी इट इज अ मेल सर्वर, ठीक है। तो मेल सर्वर वो सर्वर है जो बेसिकली यूजर की मेल्स को, ईमेल्स को, इलेक्ट्रॉनिक मेल्स को डिलीवर करता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये क्लियर कर लें कि माइक्रोसॉफ्ट इम्प्लीमेंटेशन ऑफ मेल सर्वर इज कॉल्ड एक्सचेंज, ताकि आपको टर्मिनोलॉजी का आइडिया हो जाए कि हम बेसिकली इसको क्या पढ़ रहे हैं, मेल सर्वर पढ़ रहे हैं। जिस तरह हम कहते हैं IaaS क्या है, माइक्रोसॉफ्ट इम्प्लीमेंटेशन ऑफ वेब सर्वर, ठीक है। अगर आप वेब सर्वर बनाएं, वेब सर्वर क्या होता है, जो वेबसाइट को होस्ट करता है, ठीक है। तो वही इम्प्लीमेंटेशन जब आप अंदर विंडोज करते हैं तो उसके लिए कौन सा सर्वर चाहिए होता है, IaaS। तो सेम वे अगर आप मेलिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं तो उसमें एक ऑप्शन है एक्सचेंज सर्वर, एक ऑप्शन है लोटस डोमिनो, एक ऑप्शन है सेंड मेल। डिपेंड करता है कि आप कौन से प्लेटफॉर्म को यूज करना चाहते हैं, ठीक है। तो अगर आपका चूजन प्लेटफॉर्म माइक्रोसॉफ्ट है तो आंसर इज एक्सचेंज सर्वर। बात क्लियर होगी, तो पहली बात क्लियर होगी, माइक्रोसॉफ्ट इम्प्लीमेंटेशन ऑफ मेल सर्वर इज कॉल्ड एक्सचेंज। अगर हम एक्सचेंज की प्रोडक्ट लाइन देखें, मैंने जो पहले प्लेटफॉर्म पे काम किया वो एक्सचेंज 5.5 था, ठीक है। मैंने जब MCSE की थी तो उस वक्त मेरा जो ऑप्शनल एग्जाम है दैट वाज प्रॉक्सी 2.0, मैं एक्सचेंज नहीं किया। लेकिन जब मैं फील्ड में आया तो मुझे पता लगा कि माइक्रोसॉफ्ट की जो सबसे हॉट प्रोडक्ट है वो एक्सचेंज है, तो बाद में मैंने एक्सचेंज को स्टडी किया, ठीक है। और एक्सचेंज 5.5 वो पहला मेल सर्वर था जिसमें मुझे काम करने का मौका मिला था। उसके बाद फिर एक्सचेंज 2000 रिलीज हुआ। एक्सचेंज 2000 में मेन डिफरेंस ये आया था कि एक्टिव डायरेक्टरी पे डिपेंडेंसी हो गई, एक्टिव डायरेक्टरी फर्स्ट टाइम किसमें इंट्रोड्यूस हुई, विंडोज 2000 में, ठीक है। तो विंडोज 2000 में अगर आप एक्सचेंज इंप्लीमेंट करना चाहते थे तो आपको ADS मार्जिन बनाना पड़ता था, एक्टिव डायरेक्टरी इंप्लीमेंट करना। कुछ डिफरेंसेस भी आए, कुछ नई चीज़ें आई एक्सचेंज 2000 में। और कोई भी वेंडर जब कोई नई चीज़ देता है, कोई नई प्रोडक्ट देता है, तो उसमें इंडस्ट्री की जो करंट रिक्वायरमेंट है उसे पूरा किया जाता है। तो एक्सचेंज 2000 में कुछ वो चीज़ें दी गई जो उस पर बैक इन 2000 इंपॉर्टेंट थी, लाइक उस ज़माने में बहुत पॉपुलर था इंटरनेट रिले है, MIRC प्रोग्राम आपने सुना होगा, इंस्टेंट मैसेजिंग बहुत ज़्यादा कॉमन थी। माइक्रोसॉफ्ट ने IRC और इंस्टेंट मैसेजिंग प्रोटोकॉल एक्सचेंज 2000 में बिल्ड किया, ठीक है। बाद में इनको सेपरेट करके इसमें ले गया लाइव कम्युनिकेशन सर्वर, ठीक है। तो ये हिस्ट्री है, अभी हम कोई टेक्निकल डिस्कशन में नहीं आ रहे। उसके बाद एक्सचेंज 2003 आया। नॉर्मली होता यह है कि जो एक प्रोडक्ट रिलीज होती है ना, उसके डिज़ाइन को, उसके मेन कोर को दो प्रोडक्ट्स में यूज़ किया जाता है। लाइक विंडोज 2000 में जो आर्किटेक्चर यूज़ किया गया था वही आर्किटेक्चर मोर और लेस 2003 में, ठीक है। 2008 में एक बड़ा चेंज आया। तो अगर आप एक्सचेंज भी देखते हैं तो 5.5 और 2000 में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, लेकिन 2000 और 2003 में ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं थे। लेकिन जब आप 2003 से जंप लेते हैं और एक्सचेंज 2007 में आते हैं तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, ठीक है। उसके बाद 2000 और 2010 काफ़ी हद तक मिलते जुलते हैं, लेकिन डिफरेंसेस स्टिल है, और वो डिफरेंसेस हम डिस्कस करेंगे। तो नॉर्मली ये होता है कि एक जो डिज़ाइन है उसको दो मॉडल्स तक फॉलो किया था। अब सबसे पहले दो सवाल आते हैं जिनका जवाब हमें ढूंढना है, और फिर हम जो प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन है उसको मूव करेंगे। पहला सवाल ये है कि वाई मेल सर्वर, कंपनी को मेल सर्विसेज की जरूरत नहीं है। कंपनी ये भी तो कर सकती है कि किसी सर्विस प्रोवाइडर से मेलिंग इंफ्रास्ट्रक्चर ले ले और उसे पे कर दें एनुअली, ठीक है, जो बड़ी कॉमन प्रैक्टिस में यूज होता है। फॉरवर्ड भी एक बहुत बड़े पीरियड तक क्या करता रहा है, एक सर्विस प्रोवाइडर था उसका मेल सर्वर यूज करता है। फिर 2007 में हमने अपग्रेड किया था और एक्सचेंज 2007 में अपग्रेड किया था, और इस वक्त जो हम मेल सर्वर यूज कर रहे हैं वो एक्सचेंज 2010, ठीक है। तो मैं आपको ये बता रहा हूँ, सबसे पहली बात ये है कि कंपनी को ये क्लैरिफाई करना चाहिए कि क्या हमें अपना मेल सर्वर लगाने की ज़रूरत है या हम बाहर से किसी सर्विस प्रोवाइडर से सर्विसेज लेके, यानी हम एक्सचेंज को आउटसोर्स ही कर देते हैं, ठीक है, अपनी मेल सर्विसेज, नॉट एक्सचेंज। अभी एक्सचेंज का नाम ही नहीं है। इस वक्त हम डिस्कशन कर रहे हैं कि वाई मेल सर्वर, हम अपना मेल सर्वर क्यों लगाएं, ठीक है। तो इसके लिए हम देखते हैं कि अगर हम अपना मेल सर्वर नहीं लगाते तो उसके ड्रॉबैक्स हैं। पहले तो हम सोल्यूशन ढूंढते हैं। सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन ये है कि हमने वॉल से मेलिंग सर्विसेज परचेज करना है, ठीक है। वॉल को एनुअली हमने कुछ पे करना है और उसके अगेंस्ट वॉल में क्या देगा, मेलिंग सर्विस। ना हमें मेल सर्वर की जरूरत है,
نہ ہمیں ہارڈ ویئر پرچیز کرنے کی ضرورت ہے، نہ ہمیں ایک انڈیویجول کی ضرورت ہے لک آفٹر کرے ایکسچینج کو. اس کا مطلب ہے اس کیس میں کاسٹ سیونگ تو کافی زیادہ ہے. کاسٹ سیونگ ہے نا. اگر آپ اپنا میلنگ سرور لگاتے تو مشین آتی، ٹھیک ہے، سافٹ ویئر لائسنس آتی، پھر ایک آپ کو آئی ٹی پروفیشنل چاہیے تھا جو اس کو لک آفٹر کرتا ہے، ایکسچینج ایڈمنسٹریٹر بھی چاہیے، اور ساتھ میں اس کی مینٹیننس بھی تھی، اینول اپ گریڈس، ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے ریکوائرمنٹ بڑھ جاتی ہے، اسکوپ بڑھ جاتا ہے، سائز آف آرگنائزیشن بڑھ جاتا ہے تو آپ کو ہارڈ ویئر اپگریڈ کرنا پڑتا ہے. تو یہ ساری جو ایشوز ہیں ان سے بچ جاتے ہیں اگر آپ کیا کریں، میلنگ سروسز بائی کریں. لیکن اس کی ڈاؤن سائڈ کیا ہے؟ سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ نو سیکیورٹی، آپ کو پرائیویسی نہیں ملے گی. آپ کی میل آپ کے سروس پرووائڈر کے پاس ہوگی، ٹھیک ہے. اور یاد رکھیے گا کہ اگر میل کسی اور جگہ ہوسٹ ہو رہی ہے تو اس میل کو پڑھا جا سکتا ہے. اگر میں میل ایڈمنسٹریٹر ہوں تو میں اس کوئی بھی ای میل میں ریڈ کر سکتا ہوں. میرے پاس اتنے کنٹرول ہیں کہ میں ایکسچینج سرور پہ یا کوئی بھی میل سرور ہے، ایون لوٹس ڈومینو میں پاسبل ہے کہ آپ کسی بھی ای میل کو ریڈ کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کا میل سروس پرووائڈر کوئی اور ہے تو اس میں سب سے بڑا رسک کیا ہے کہ آپ کی ای میل انفراسٹرکچر میں کوئی پرائیویسی نہیں. اس کا مطلب ہے اگر کمپنی سینسیٹیو ڈیٹا کیری کر رہی ہے، نیچر آف بزنس سینسیٹیو ہے، ٹھیک ہے، تو پھر یہ سولوشن فیزیبل نہیں. بات سمجھ میں آتی ہے؟ اچھا، نمبر 2 کنٹرول. دیکھیں کمپیوٹرز کا فائدہ یہ اس وقت ہوتا ہے جب آپ کو میکسیمم کنٹرول ملے. کنٹرول اوور میلنگ انفراسٹرکچر. میل ای میل مس ہو جاتی ہے تو آپ ٹائملی فیشن میں چیک کر سکتے ہیں. یہ ضروری ہے کہ ٹائملی فیشن میں چیک ہو جائے کہ ای میل جو ہے وہ کہاں پہ رکی ہوئی، کیا یہ ای میل ڈلیور ہو گئی ہے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ریسیپینٹ جس نے میل ریسیو کی ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے، ٹھیک ہے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ سینڈر نے ای میل سینڈ ہی نہیں کی. آپ کے پاس کوئی ایسی میتھڈالوجی ہونی چاہیے جس سے آپ چیک کر لیں کہ میل ایکچولی کہاں پہ ہے، یا میل سینڈ ہوئی ہے یا میل ریسیو ہو گئی. لیکن اگر آپ کا میلنگ انفراسٹرکچر اپنا نہیں ہے تو یہ کام نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے. میکسیمم آپ کیا کر سکتے ہیں، اپنے سروس پرووائڈر کو ریکویسٹ کر دیں گے کہ یار یہ چیک کرو، اور کا جو بھی آپ کا ایس ایل اے ہے یا ایز پر پالیسی جو انہوں نے ایکشن دینے ہیں جو ہوتی ہے کافی کارروائی وہ کر لیں گے. لیکن آپ کو کنٹرول میکسیمم نہیں ملے گا. لیٹس ازیوم آپ کا اپنا میلنگ سرور ہوگا. لیٹس ازیوم آپ نے ایکسچینج سرور یوز کیا ہوگا. تو ایکسچینج کی ایک فنکشنلٹی ہے میسج ٹریکنگ. آپ سمپلی کیا کرتے ہیں، سینڈر کا ای میل ایڈریس لکھتے ہیں، ریسیور کا ای میل ایڈریس لکھتے ہیں، ٹریک کرتے ہیں، اور ایکسچینج آپ کو بتا دیتا کہ کوئی ای میل سینڈر نے ریسیور کے لیے بھیجی ہے، اور اگر بھیجی ہے تو وہ کہاں رکھی ہے، کیا وہ راؤٹ ہو گئی ہے، کیا وہ ڈلیور ہو گئی ہے، کیا وہ ریڈ ہو گئی ہے. یہ ساری چیزیں آپ کو میسج ٹریکنگ سینٹر سے پتہ لگ جاتی ہیں جو ایکسچینج کے تمام پلیٹ فارمس میں اویلیبل ہے. ٹھیک ہے، 5.5 تو آپ کو نظر نہیں آئے گا، اس کو بھی زیادہ 2000 سے لے کے 2010 تک تمام ایکسچینج سرورز میسج ٹریکنگ کو سپورٹ کرتے ہیں. وہ بتائیں اگر اس پر ہم ڈسکشن کرنا شروع کرتے ہیں شاید 3-4 لیکچر اسی پہ ہوتے ہیں بائی میل سے. ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آ رہی ہے. اور بہت بڑے بڑے پوائنٹس بنتے ہیں. ابھی میں نے آپ کو 2 پوائنٹس بتائے، پرائیویسی کا، دوسرا کنٹرول، مینیجیبلٹی. آپ کا اپنا اگر انفراسٹرکچر ہے تو وہ زیادہ مینیجیبل ہوگا رادر دین کہ آپ پٹ یور میل سروس پرووائڈر. ٹھیک ہے، تو یہ بات نہیں ہوگی، اسکیلیبلٹی مینیجیبلٹی بھی ہوگی، کنٹرول بھی ہو گیا، پرائیویسی بھی ہوگی. اور اس کے بعد ہم آتے ہیں اس میں اسکیلیبلٹی. اسکیلیبلٹی کیا ہوتی ہے؟ گروتھ سپورٹ. کہ آپ انوائرمنٹ کو نیڈڈ بیسس پہ ایکسپینڈ کر لیتے ہیں. بات تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا انوائرمنٹ جو اس میں گروتھ سپورٹ ہو، آپ چاہتے ہیں آپ کا انوائرمنٹ ایکسپینڈ ہو سکے، تو اس کے لیے آپ کو کیا چاہیے؟ کیا چاہیے؟ ضروری ہے کہ آپ کا انوائرمنٹ اسکیلیبل. اب ظاہر ہے اگر سروس پرووائڈر کے اینڈ پہ میل ہوسٹ ہوئی بھی ہے وہ انوائرمنٹ اسکیلیبل تو نہیں ہے. آپ سے ریکویسٹ تھوڑی کر سکتے ہیں کہ یار 2 ہارڈ ڈسک وال لگا دو، ہمارے 15 یوزرز آ رہے ہیں، ہم کو 10 GB کا میل باکس ہے، یا آپ کے کہنے کو ایسا کر لیں. انہوں نے تو اپگریڈ اسی وقت کرنا ہے جب ان کی ریکوائرمنٹ ہوگی ایک کسٹمر کے ریفرنس سے جنرل ریکوائرمنٹ. یہ نہیں کہ آپ ایک کسٹمر ہیں، آپ کی ریکوائرمنٹ جو آ گئی اس کے لیے وہ اپنا انوائرمنٹ اپگریڈ کریں. تو بیسیکلی اگر آپ کا اپنا انفراسٹرکچر ہو تو اس سے آپ اسکیلیبل کہہ سکتے ہیں کہ اس سے آپ ایز نیڈڈ بیسس پہ ایکسپینڈ کر سکتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو ابھی ہم نے صرف ایک سوال کا جواب ڈھونڈا ہے، اور وہ سوال کیا تھا؟ بائی میل سرور.
कंपनी अपना मेल सर्वर क्यों लगाए? आप कभी